अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिल नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, आज का ये तलस्म, जैसा कि मैंने कल ज़िक्र किया था कि मैं अपने एक सब्सक्राइबर्स भाई के लिए एक तलस्म बनाऊंगा और उसे शेयर करूंगा। तो ये तलस्म मेरे उस सब्सक्राइबर भाई के लिए है जिसने बहुत ज़्यादा मुझसे फरमाइशी भी की, जिसके इस्तिखारा करने के बाद ये निकला कि उस पर बहुत ज़्यादा जादू हुए हैं, उस पर बहुत ज़्यादा बंदिशें हुए हैं, उसका कारोबार ख़त्म हो गया, माशी हालत बहुत ज़्यादा घिर गई, वो कर्जदार हो गया लाखों। प्यारे दोस्तों, मैं अपने सब्सक्राइबर्स को अपना फैमिली मेंबर मानता हूं और मैं अपने फैमिली मेंबर से बहुत ज़्यादा प्यार व मोहब्बत करता हूं, क्योंकि मेरा ये मकसद नहीं कि मैं सिर्फ़ और सिर्फ अपने सब्सक्राइबर्स बढ़ाऊं या व्यूज़ बढ़ाऊं या कमेंट का मोहताज रहूं या लाइक का, क्योंकि तलस्मात क़दीमी चैनल ख़ुद एक ब्रांड है। तलस्मात क़दीमी चैनल में जिस तरीके से मैंने मेहनत किया है और इन तलस्मात व अमलियात में मैं जिस तरीके से मेहनत करता हूँ, मेरे लिए यही काफ़ी है। प्यारे दोस्तों, ये तलस्म जब मैंने बना के अपने उस दोस्त को, अपने सब्सक्राइबर को उसकी फ़ोटो भिजवाई, मैसेज कर दी, व्हाट्सअप कर दी, तो वो बहुत ज़्यादा खुश हुआ और दुआओं में मुझे याद रखा। मेरा मकसद ये है, बल्कि हम सब का मकसद ये होना चाहिए इस दुनिया में, इस 2 दिन की ज़िंदगी में, कि किसी के मुश्किलात कम हो, किसी के चेहरे पे खुशियाँ आए, तकालीफ कम हो, घर में लड़ाई झगड़े, बेचैनी बेसकूनी कम हो, रिस्क की बंदिशें दूर हो। हमारी ये कोशिश होनी चाहिए। हमारी ये कोशिश न हो कि हम किसी को नुकसान दे, किसी के घर या किसी के माली मुश्किलात का सबब बने। अल्लाह ताला अगर गफ़ूर रहीम है तो अल्लाह ताला क़हार और क़ादिर भी है। ये बात कभी नहीं बोलना हमने कि हमने आज नहीं तो कल अल्लाह के सामने पेश होना है और जो कुछ हमने यहाँ किया है हर ज़र्रे का हमने हिसाब देना है। मैं बार बार अपने सब्सक्राइबर को ये बताता रहता हूँ कि अमलियात की दुनिया में किसी को नुकसान देने की कोशिश बिल्कुल मत कीजिएगा। अमलियात का जो फ़न होता है या कोई भी ऐसा अगर इल्म हो, उस इल्म का अता ही अल्लाह ताला की तरफ से होता है और वो इल्म वापस लेने वाला भी अल्लाह ताला है। तो प्यारे दोस्तों, जब आपके इरादा नेक हो, जब आपके इरादे में किसी की खराबी, तबाही और बर्बादी न हो, तो अल्लाह ताला का मदद 24 घंटे आपके साथ होता है। प्यारे दोस्तों, आज का ये तलस्म ख़ास कर रिस्क व रोज़ी की बंदिश ख़त्म करने के लिए है, रोज़गार की बंदिश ख़त्म करने के लिए है, माल व दौलत की बंदिश ख़त्म करने के लिए है, पैसों की बंदिश ख़त्म करने के लिए है, दुकान की बंदिश ख़त्म करने के लिए है। ख़ास कर वो बंदिशें जिस तरह रिश्ते की बंदिश हो, निकाह की बंदिश हो, रुखसती की बंदिश हो, या घर में मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़े हो, घर में मुसीबतें हों, बेचैनी बेसकूनी हो, बीमारियाँ मुसल्लत की गई हों, तलाक़ें हो गई हों, शोहर ने बीवी को अपने घर से निकाल दिया हो, या बीवी घर छोड़ के चली गई हो, या शोहर घर छोड़ के चला गया हो, तमाम के तमाम वो बीमारियां जो काला जादू और बंदिशों की वजह से होता है या जिन्नात की वजह से होता है, उसके लिए अभी के अभी ये तलस्म लिखिएगा और अभी के अभी इस तलस्म से इस्तिफ़ादा हासिल कीजिएगा। ये तलस्म जादू को ख़त्म करने के लिए, बंदिशों को ख़त्म करने के लिए, जिन्नात और ख़बीस मखलूक को ख़त्म करने के लिए तीर बाहदफ काम करता है। प्यारे दोस्तों, ये तलस्म बड़ा होने की वजह से
اس کے صحیح طریقے سے میں فوٹو یا تصویر نہیں لے سکا، اس کے لیے معذرت خواہ ہوں، لیکن اگر آپ نے لکھنا ہو تو زوم کر کے لکھیے گا تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو، اور اگر آپ لوگ لکھ نہیں سکتے تو زوم کر کے اسی تعویذ کا فوٹو پرنٹ فوٹو کاپی بھی استعمال کر سکتے ہو، یا اگر کسی دوست کسی بہن بھائی نے ہم سے لکھوانا ہو تو وہ بھی کسی بھی ٹائم رابطہ کر سکتے ہیں۔ پاکستان کے اندر ٹی سی ایس کے ذریعے ہم بھجوا دیا کریں گے، اگر پاکستان سے باہر ہو تو ان کے لیے پھر لائیو کام ہم لوگ کرتے ہیں۔ لائیو کام کا دورانیہ 24 گھنٹے ہوتے ہیں، 24 گھنٹے میں جو آپ کا مقصد ہوگا، جو جائز کام کے لیے آپ رابطہ کرتے ہو وہ چلتا رہے گا۔ پیارے دوستوں، اس طلسم کے لکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے شمس کے ساتھ میں 3 عدد تعویذ لکھنے ہیں۔ تینوں تعویذوں کو آپ نے عرق گلاب اور زعفران یا مشک اور زعفران سے لکھنا ہے، اگر مشک و زعفران نہ ہو تو نیلے سیاہی اور عرق گلاب سے لکھنا ہے۔ تینوں تعویذوں میں نیچے آپ نے اپنا نام اور اپنے والدہ کا نام ضرور لکھنا ہے۔ لکھنے کے بعد تینوں تعویذوں کو ایک پلاسٹک اور 4 نیلے کپڑے کا کور دے کے ایک نقش اپنے گلے میں ڈال دینی ہے، پرس میں رکھنا ہے یا بازو پہ باندھ دینا ہے، جو آپ کے لیے آسان ہو۔ دوسرے نقش کو آپ نے اپنے گھر میں لٹکا دینا ہے۔ تیسرے نقش کو آپ اپنے اس دکان میں، کارخانہ یا فیکٹری میں لگا سکتے ہو جہاں آپ کام کرتے ہو۔ اگر آپ رشتے کی بندش یا دوسرے کام کے لیے کرتے ہو تو اس نقش کو پھر آپ نے صاف بہتے پانی میں بہا دینا ہے۔ اسی طرح کالا جادو کے توڑ کے لیے، بندشوں کو ختم کرنے کے لیے طلسمات قدیمی چینل میں الگ سے جو بتیاں رکھے گئے ہیں، آپ لوگ ان بتیوں سے بھی استفادہ حاصل کر سکتے ہو۔ اس طلسم کا اجازت عام ہے، جس دوست بہن بھائی نے لکھنا ہو وہ دل کھول کر لکھ سکتا ہے، جو لکھ نہیں سکتا وہ اس طلسم کا فوٹو پرنٹ فوٹو کاپی استعمال کر سکتا ہے۔ پیارے دوستوں، اگر ویڈیو پسند آ گیا ہو تو اسے شیئر ضرور کیجئے گا، لائک کیجئے گا، سبسکرائب کیجئے گا، اور کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجئے گا کہ آپ لوگوں کو یہ طلسم کیسا لگا۔ یا اگر کسی دوست کسی بہن بھائی کو کوئی مصیبت ہو، جادو یا دوسری پریشانیاں ہوں تو کومنٹ باکس میں اپنا نام کومنٹ کیجئے گا، آپ کے نام کے مطابق طلسم بنا کے شیئر کیا جائے گا جس سے آپ لوگ استفادہ حاصل کر سکو۔ وہ طلسم پاورفل اس طریقے سے ہوگا جس طریقے سے میں نے اپنے ہاتھ سے اوریجنل آپ کے لیے بھیجا ہو، اور الحمدللہ اس طلسموں کا طاقت اتنا ہے کہ جب میں یہاں لکھتا ہوں تو اثر وہاں شروع ہو جاتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ امان میں رکھیں، شریر جادوگروں، شریر جنات اور شریر شیاطین کے نظر بد سے۔ خاص کر ان بہن بھائیوں کو بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہیں، جو مدد کے منتظر ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت کرے، چاہے وہ جہاں بھی رہتے ہوں۔ پیارے دوستوں، مجھے اور میرے فیملی والوں کو ضرور اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، جس طرح میں آپ لوگوں کو ہر نماز کے بعد ہر وقت دعاؤں میں یاد رکھتا ہوں، تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے مشکلات آسان کر دے، اللہ تعالیٰ ہمارے تکالیف آسان کر دے۔ اسی طرح آپ لوگوں نے بھی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ